प्यारे दोस्तों, हजर असवद वो पत्थर है जिसे अल्लाह ताला ने जन्नत से भिजवाया और नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे काबा शरीफ के अंदर नस्ब किया और फिर कयामत तक आने वाले हर मुसलमान के लिए ये लाजिम कर दिया कि जो भी उम्रा करने जाए या खाना काबा का तवाफ करे या हज करे तो उसके लिए जरूरी है कि वो हजर असवद का बोसा ले। इसके बगैर ना तो उम्रा मुकम्मल होगा और ना ही किसी सूरत तवाफ़े काबा मुकम्मल होगा। प्यारे दोस्तों, दुनिया भर के तमाम मुसलमानों की ये कोशिश होती है कि जब वो काबा शरीफ का तवाफ कर रहे हों तो उन्हें ये सादत नसीब हो जाए कि वो हजर असवद का बोसा ले सके। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी औरत के बारे में बताएंगे कि जब उसने हजर असवद का बोसा लिया तो उसके साथ ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से सऊदी शहजादा भी डर गया और फिर फौरी तौर पर वहां मौजूद सिक्योरिटी एहलकारों ने क्या किया, इसकी मुकम्मल तफसील आपको बताएंगे। इसलिए हमारे साथ वीडियो के आखिर तक जुड़े रहिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ लगे घंटी के बटन पर जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन पर वक्त आप तक पहुंचता रहे। प्यारे दोस्तों, जमीन पर दो ऐसे पत्थर हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने जन्नत से उतारा। एक हजर असवद है और दूसरा पत्थर मकाम इब्राहिम पर मौजूद है। वो ऐसा पत्थर है जिस पर खड़े होकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की दीवार तामीर की थी और इस पर आप अलैहिस्सलाम के पांव मुबारक के निशान नक्श हो गए और ये पत्थर तब से लेकर आज तक इसी जगह मौजूद है। इसे मकाम इब्राहिम कहा जाता है। दूसरी तरफ दोस्तों, हजर असवद जिसे चूमना, हाथ लगाना, बोसा लेना या उसके पास जाना हर मुसलमान के लिए बाइसे सादत है। और आप अंदाजा कीजिए कि रमजान में उम्रे के दौरान या फिर अय्याम हज के दौरान सहने काबा में हजारों नहीं बल्कि लाखों की तादाद में लोग मौजूद होते हैं और इस दौरान सबकी ये कोशिश होती है कि वो हजर असवद का बोसा लें। लेकिन प्यारे दोस्तों, लाखों की तादाद में लोगों के दरमियान हजर असवद का बोसा लेना एक इंतहाई मुश्किल काम हो जाता है। यहां तक कि बाज औकात अगर यहां पर भगदड़ मच जाए तो आजमीन के इंतकाल का भी खदशा बढ़ जाता है, क्योंकि लोगों के इस कदर रश में अगर खुदा ना खास्ता कोई आजमीन, कोई हाजी गिर जाए तो उसके लिए दोबारा उठना सिर्फ मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो जाता है। अब ऐसे में दोस्तों सवाल यह भी पैदा होता है कि हजर असवद का बोसा कैसे लिया जाए और तवाफ़े काबा कैसे मुकम्मल किया जाए। तो इस हवाले से प्यारे दोस्तों सबसे अफजल तो यही है कि इसके करीब जाकर इसके ऊपर दोनों हाथ रखकर होंठों से इसका बोसा लिया जाए। और वो लोग जिन्हें ये सादत नसीब होती है वो बताते हैं कि इस पत्थर में बजाते खुद एक कशिश मौजूद है जो अपनी तरफ बोसा लेने वालों को खींचती चली जाती है। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको इन तमाम तरीकों के बारे में भी बताया जाएगा जिन तरीकों से हजर असवद का बोसा लिया जा सकता है और उसमें कोई ऐसी सूरत हाल पैदा ना हो जाए जिसमें जान का खतरा हो। चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं उस औरत के बारे में जो कि बहुत ज्यादा ज़ईफ थी, कमजोर थी और जब उसने ये देखा कि लोगों के इतने हुजूम में वो हजर असवद का बोसा न ले पाएगी, उस वक्त दोस्तों सऊदी शहजादा भी वहां पर मौजूद था। उसके साथ उसके सिक्योरिटी एहलकार भी मौजूद थे जो उसकी हिफाजत पर मामूर थे, इसलिए वहां पर काफी रश था, भीड़ थी और वो औरत हजर असवद का बोसा लेना चाहती थी। लेकिन उसके साथ ही औरत को यह भी डर था कि अगर इतने रश के अंदर वो दाखिल हुई तो उसे शदीद चोटें आ सकती हैं और वो जख्मी हो सकती है। इस औरत ने सोचा कि वो उलमाए किराम के बताए हुए दूसरे तरीके के मुताबिक भी बोसा ले सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस तरीके पर अपनी मोहर सब्त की है कि हाथ के इशारे से हजर असवद का बोसा लिया जा सकता है। इस सूरत में कि जब वहां पर लोगों का बहुत ज्यादा रश मौजूद है और पांव रखने की जगह ना मिले, फिर उस औरत ने अपने दोनों हाथ तब बुलंद किए जब सऊदी शहजादा हजर असवद के बिल्कुल करीब था। ये औरत हजर असवद से बहुत ज्यादा दूर भी नहीं थी, इसके हाथ में एक छड़ी थी। लेकिन जब औरत ने अपने दोनों हाथ ऊंचे किए, ऊपर उठाए, तो वहां पर मौजूद लोगों ने यह समझा कि शायद ये औरत सऊदी शहजादे पर हमला करना चाहती है, इसलिए उसने अपने दोनों हाथों को आगे बढ़ाया। चुनांचे दोस्तों सऊदी शहजादे के इर्द गिर्द सिक्योरिटी एहलकारों ने फौरी तौर पर उस औरत तक रसाई हासिल कर ली और उसे गिरफ्तार कर लिया।
اور پولیس اسٹیشن پہنچنے پر جب اس عورت سے تفتیش کی گئی، پوچھ تاچھ کی گئی، تو اس عورت نے صرف ایک ہی جواب دیا کہ میں حجر اسود کا بوسہ لینا چاہتی تھی اور میرے ہاتھ میں چلنے کے لیے ایک چھڑی تھی جو مجھ سے غلطی سے ہوا میں بلند ہو گئی، اور میں تو اس حق میں بھی نہیں کہ چھڑی سے لوگوں کو پیچھے ہٹا کر خود آگے چلی جاؤں، میں تو بس ہاتھ کے اشاروں سے بوسہ لینا چاہتی تھی۔ پیارے دوستو، اس واقعے کی تفصیل تو سامنے آ گئی، لیکن یہاں ایک بات آپ کو بتا دیں کہ ہاتھ کے اشارے سے بھی آپ حجر اسود کا بوسہ لے سکتے ہیں۔ یہاں تک کہ اسلامی تاریخی حوالوں میں یہ ملتا ہے کہ اکثر اوقات جب صحابہ کرام یا پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھوڑے پر سوار ہوتے تو ایسی صورت میں آپ حجر اسود کے قریب جانے کے بجائے ہاتھ کے اشاروں سے حجر اسود کا بوسہ لے لیا کرتے تھے، جسے استلام کہتے ہیں۔ علماء کرام بھی یہی بتاتے ہیں کہ ہاتھ کو بلند کیا جائے، اس صورت میں کہ دائیں ہاتھ کو بلند کیا جائے اور حجر اسود کے سامنے آ کر عین اس کو طرف اشارہ کر دیا جائے تو یہی تصور کیا جائے گا کہ جیسے حجر اسود کا بوسہ لیا جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، یہ ایک ایسا جنتی پتھر ہے جو روز محشر اپنا بوسہ لینے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہو جائے گا اور گزارش کرے گا کہ اللہ رب العزت، تیرا یہ بندہ ساری عمر میرا بوسہ لیتا رہا۔ اسلامی تاریخی حوالوں میں یہ بھی ملتا ہے کہ حجر اسود کو جب آسمان سے زمین پر اتارا گیا، یعنی کہ جب یہ زمین پر آیا تو یہ سفید رنگ کا تھا، لیکن پھر دھیرے دھیرے اس نے بنی نوع انسان کے گناہوں کو چوسنا شروع کر دیا اور ان کے گناہوں کے چوستے چوستے اس کا رنگ کالا پڑ گیا، یعنی کہ اب تک دنیا میں آنے والے لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں اربوں مسلمانوں کے گناہوں کو چوس چکا ہے، اور روز محشر اللہ تعالیٰ اس کو 2 آنکھیں، 2 کان اور 1 ناک عطا کرے گا، اور پھر یہ انسان کی طرف اشارہ کرے گا کہ اے اللہ، تیرا یہ بندہ میرے قریب آیا تھا، اس نے میرا بوسہ لیا تھا، اس لیے تو آپ نے اس بندے کو معاف فرما دے۔ لہٰذا دوستو، یہ وہ پتھر ہے جو روز محشر اپنے بوسہ لینے والوں کی حمایت کرے گا۔ پیارے دوستو، وہ لوگ جو حجر اسود کا بوسہ لیتے ہیں وہ اس روئے زمین پر بہت خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں حجر اسود کا بوسہ لینا نصیب فرمایا۔ عمومی طور پر لوگ حجر اسود کا بوسہ لینے کے لیے رات کا وقت انتخاب کرتے ہیں تاکہ وہ آسانی سے حجر اسود کا بوسہ لے سکیں، اور جب انسان اکیلا ہوتا ہے تو پھر وہ صرف ایک مرتبہ نہیں بلکہ کئی بار حجر اسود کا بوسہ لیتا ہے۔ کچھ مہینے پہلے دوستو، ناسا کی طرف سے حجر اسود کی ایک تصویر جاری کی گئی، اور یہ تصویر ناسا کی سیٹلائٹ نے اتاری تھی جو کہ حجر اسود سے کئی ہزار میل دور تھی، لیکن اس نے ایک بار پھر حجر اسود کو فوکس کیا اور ڈیپتھ زوم ان پکچر اتارنے کی کوشش کی تو اس تصویر نے یہ واضح کر دیا کہ حجر اسود جو دیکھنے میں تو ایک پتھر نظر آتا ہے، لیکن اس کے اندر بھی کئی جہان موجود ہیں جس کے بارے میں آج تک نہ سائنس جان پائی اور نہ ہی کوئی انسان۔ اگر کوئی جانتا ہے تو وہ صرف وہی اللہ جانتا ہے جس نے اسے اس زمین پر اتارا ہے، وہی جانتا ہے جس نے اس کو پیدا کیا۔ بے شک وہی اللہ اس کی حقیقت سے واقف ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا اور بخشنے والا مہربان ہے۔